जनूबी पंजाब के शहरियों की सुनेंगी कयामत खेज गर्मी के बाद कई शहरों में बादल बरस पड़े। वादी सोन, जलालपुर, पीरवाला, भेरा, बस्ती मलूक, सलावाली, कबीरवाला, मियांवाली और हथेजी में गरज चमक के साथ बारिश और ज़ालाबारी। गर्मी का जोर टूट गया, मौसम खुशगवार, मुरझाए चेहरे खिल उठे। आंधी के बायस आम के बागात को नुकसान का अंदेशा। मुल्तान में तेज आंधी के बायस दीवार गिर गई, कार और घरेलू सामान को नुकसान। मेलसी और गिरदोनवा में गर्द आलूद आंधी, मुतादिद फीडर स्ट्रिप। अहमदपुर शर्किया में भी तेज आंधी, करंदा मोहम्मद पनाह में ठंडी हवाओं से मौसम खुशगवार। वादी सोन में बारिश, ज़ालाबारी और तेज आंधी। खुशाब में आसमानी बिजली गिरने से 2 सगे भाई और वालिद जान बहक। एक ही घर के 3 चिराग गुल होने से कोहराम मच गया। बुधार में टेंट सर्विस की दुकान पर बिजली गिरने से मजदूर जख्मी। भेरा में दीवारें गिरने से 7 अफराद और कबीरवाला में 1 खातून जख्मी। मेपको रीजन में तेज आंधी और बारिश। मुजफ्फरगढ़, बहावलपुर, खानेवाल और डीजी खान में 52 फीडर स्ट्रिप कर गए। मुल्तान के 132 केवी ग्रिड स्टेशन को बिजली की फराहमी मुअत्तल। मुख्तलिफ इलाकों में दरख्त तारों पर गिरने और पोल टूटने के इत्तलात। चीफ एग्जीक्यूटिव मेपको के स्टाफ को सिस्टम बहाली की हिदायत। प्लास्टिक बैग्स माहौलियाती आलूदगी का सबब। आज से पंजाब भर में प्लास्टिक बैग्स के इस्तेमाल पर मुकम्मल पाबंदी। सिर्फ 75 माइक्रोन बैग्स के इस्तेमाल की इजाजत होगी। खिलाफ वर्जी करने पर भारी जुर्माने होंगे। जनूबी पंजाब की इंतजामिया ने भी खबरदार कर दिया, सिंगल यूज प्लास्टिक के बर्तनों पर भी पाबंदी होगी। प्लास्टिक बैग्स के इस्तेमाल पर आज से मुकम्मल पाबंदी। मुजफ्फरगढ़ वेस्ट मैनेजमेंट एडमिनिस्ट्रेशन ने फैसले को खुशआइन करार दे दिया। मियांवाली में भी प्लास्टिक बैग्स पर हुकूमती इक़दाम सराहा गया। रहनुमा जमाते इस्लामी डॉक्टर सफदर हाशमी ने कहा कि प्लास्टिक बैग जलाने से फिजा आलूदा होती है। प्लास्टिक क्योंकि ये बहुत सारे इसके मसाइल हैं और मैं ये समझता हूं कि यही बेहतर है कि लोगों को तालीम और तरगीब के जरिए से आमादा किया जाए कि वो प्लास्टिक बैग को इस्तेमाल न करें। कारोबार को खत्म करना मसाइल का हल नहीं। मुल्तान के दुकानदार प्लास्टिक बैग के इस्तेमाल पर पाबंदी के खिलाफ बोल पड़े। कहा, प्लास्टिक बैग के इस्तेमाल पर पाबंदी से आवाम परेशान होंगे। हैंड बैग्स तमाम लोगों की जरूरत बन चुका है। माहौलियाती आलूदगी का खात्मा करने वाले आलूदगी फैलाने लगे। मियांवाली म्यूनिसिपल कमेटी अमले को कूड़ा उठाने के बजाय जलाने लगे। शहर में मुख्तलिफ मकामात पर कूड़ा करकट को आग लगाने का सिलसिला जारी। धुएं से शहरी अजियत में मुब्तला, सांस लेना भी मुश्किल हो गया। सूबाई वजीर आबपाशी मियां काजिम हुसैन पीरजादा का डेरा गाजी खान का दौरा। कमिश्नर डॉक्टर नासिर महमूद ने सैलाब के नुकसानात, नहरी पानी की फराहमी और तरक्याती मंसूबों के हवाले से आगाह किया। साबिक गवर्नर पंजाब मखदूम अहमद महमूद की लाहौर में पीपल्स पार्टी के अहदेदारान से मुलाकात। मुल्की सियासी और इक्तिसादी सूरत-ए-हाल पर तबादले ख्याल। मुलाकात करने वालों में सीनियर नायब सदर ख्वाजा रिजवान आलम, सैयद उस्मान महमूद, जिलाई सदर लिया मलिक, रियाज सामटिया, राव साजिद अली और अब्दुल कादिर शाहीन शामिल। जनूबी पंजाब के केसेस भी बजरिया वीडियो लिंक सुने जाएं। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मुल्तान का सुप्रीम कोर्ट में ऑनलाइन केसेस की समाअत का मुतालबा। सीनियर कानूनदान रियाजुल हसन गिलानी का मुतालबात मंजूर न होने की सूरत में सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना देने का ऐलान। बहावलपुर में खस्सा की वबाई सूरत-ए-हाल बरकरार। 24 घंटों के दौरान खस्सा के 9 मुश्तबा बच्चे रिपोर्ट। विक्टोरिया अस्पताल में 6, सिरसादिक आबासी अस्पताल में 3 मुश्तबा बच्चे रिपोर्ट। विक्टोरिया अस्पताल में 32, सिरसादिक आबासी अस्पताल में खस्सा के 17 बच्चे जेर इलाज।
میپکو کے نجکاری ملازمین کا معاشی قتل قرار، جنوبی پنجاب بھر میں وابرا ہائیڈرو ورکرز یونین سراپا احتجاج، بہاولپور میں مظاہرین کے حکومت کے خلاف نعرے بازی، خانپور ہائیڈرو یونین کا بجٹ میں تنخواہ، پینشن سمیت دیگر سہولیات کا مطالبہ۔ قائد آباد میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سینٹر پر عملے کی جانب سے عورت پر تشدد، بالوں سے پکڑ کر گھسیٹا اور مکوں سے مارا، عملے کی زیادتی پر اسسٹنٹ کمشنر موقع پر پہنچ گئے، انچارج کا موقف دینے سے انکار۔ ادھر احمد پور شرقیہ میں BISP سینٹرز فعال نہ ہو سکے، 80,000 مستحق خواتین امدادی رقم سے محروم۔ الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے، لیاقت پور میں ٹمبر مافیا کا جنگلات اہلکار پر مبینہ تشدد، متاثرہ آفیسر کی درخواست پر مقدمہ درج، پولیس نے ملزمان کا رکشہ تحویل میں لے کر لکڑی برآمد کر لی۔ بجلی چوروں کے خلاف آپریشن، لودھرا میں میپکو سب ڈویژن کی ٹیم کا چھاپا، 2 زمیندار ڈائریکٹ کنڈے لگا کر منی ٹیوب ویل چلاتے ہوئے پکڑے گئے، 1,30,000 کے نقد جرمانے، بجلی کی تنصیبات بھی اتار لی گئی۔ عید قربان کی آمد، ملتان کی ماڈل کیٹل منڈی یکم ذوالحج سے فعال ہوگی۔ منڈی میں 44 شیڈز اور 176 پانی کے پوائنٹس بنا دیے گئے، بیمار جانوروں کے لیے ایریا کو مخصوص کر دیا گیا۔ کیٹل مینجمنٹ کمپنی کی جانب سے شہریوں کے بیٹھنے کے لیے بھی انتظامات مکمل۔ قربانی کے جانوروں کو ہیٹ ویو کے ممکنہ اثرات سے خطرہ لاحق، محکمہ لائف سٹاک کے جانوروں کو گرمی سے محفوظ رکھنے کی ہدایت، جانوروں کے لیے صاف کشادہ ہوادار پناہ گاہیں، معیاری خوراک ممکن بنانے کا حکم۔ عید قربان قریب، منڈی مویشیوں کی رونقیں بحال ہونا شروع، بہاول نگر کی منڈی مویشی میں خریدار اور بیوپاری بڑی تعداد میں موجود، جانوروں کے ریٹ سن کر خریدار مہنگائی کا شکوہ کرنے لگے، کہا بجٹ کے مطابق پسند کا جانور خریدنا مشکل ہو گیا ہے۔ حکومت نے تاجر دوست بجٹ پیش نہ کیا تو احتجاج کریں گے، صدر چیمبر آف اسمال ٹریڈرز جنوبی پنجاب چودھری طارق کریم نے بجٹ میں عوام اور تاجروں کو ریلیف دینے کا مطالبہ کر دیا۔ کاروباری شخصیت اور رہنما جماعت اسلامی انجینئر عاطف عمران کی جانب سے تحریری طور پر حکومت کو بجٹ تجاویز بھجوا دی گئی۔ دستاویزات کی ترسیل اب ہوگی پورا ہفتہ، جنرل پوسٹ آفس ملتان اب اتوار کے روز بھی کھلا رہے گا، شہری اندرون بیرون ملک پارسل بھجوا سکیں گے، منی آرڈر، یوٹیلیٹی بلز اور ارجنٹ میل سروس کی سہولت بھی موجود ہوگی۔ بہاول نگر میں ریت کے ٹھیکے میں ہیر پھیر کا معاملہ، گورنمنٹ کریکٹر نے بولی کے شرکاء اور سرکاری اہلکاروں پر ملی بھگت کا الزام لگا دیا، درخواست میں DG مائنز اور منرل کے حقائق سامنے لانے کا مطالبہ۔ صحت سہولیات کے لیے بہترین اقدامات، علامہ اقبال ٹیچنگ ہسپتال DG خان میں دوسری CT اسکین مشین نصب کر دی گئی، نئی مشین سے ایمرجنسی میں لائے گئے مریضوں کی بروقت تشخیص ممکن ہوگی۔ ادھر قائم پور میں 3 سال سے خراب ایکس رے مشین کو فعال کر دیا گیا۔ خانیوال ضلع انتظامیہ کے ڈینگی کے خلاف اقدامات کا حکم، ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری کی زیر صدارت اجلاس، انسداد ڈینگی سرگرمیوں کا جائزہ، محکمہ صحت کو احکامات جاری۔ طالبات کے لیے خوشخبری، ویمن یونیورسٹی ملتان میں کیریکٹر بلڈنگ سوسائٹی کے قیام کا فیصلہ، طالبات کو تعلیم کے ساتھ ساتھ شخصیت سازی کے حوالے سے لیکچر دیے جائیں گے، طالبات میں خود اعتمادی اور فیصلہ سازی میں اضافہ ہوگا۔ اور ہونہار طلباء کے لیے اچھی خبر، پہلی بار BS پروگرامز میں داخلے فرسٹ ایئر کی بنیاد پر کیے جائیں گے، ملتان سمیت صوبہ بھر کے کالجز میں داخلوں سے متعلق ڈائریکٹوریٹ آف پبلک انسٹرکشن کالجز پنجاب کا اجلاس طلب۔